बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जी तो दोस्तों, मेरी आज की वीडियो का टॉपिक आज़रबाईजान में जो इस वक्त जो बिज़नेस की अनसिक्योरिटी है इसके रिलेटेड है। बहुत से दोस्त, बहुत से लोग आज़रबाईजान में सेट होने के लिए, अपना फ्यूचर सिक्योर करने के लिए, मेन चीज़ होती है आपका जो फ्यूचर है वो सिक्योर हो। फ्यूचर की सिक्योरिटी के लिए कोई भी जो है बंदा अपने कंट्री से किसी दूसरे कंट्री में ट्रैवल करता है, जॉब के सिलसिले में या फिर बिज़नेस के सिलसिले में। तो आज भी जो मैं डिस्कस करने लगा हूँ, आज़रबाईजान में बिज़नेस के रिलेटेड या जॉब के रिलेटेड जो लोग आते हैं, उनका मसला यही होता है, उनकी सोच यही होती है कि किसी तरीके से हम अपने कंट्री से अलावा कहीं पे जाके सेट हो सकें या फिर अपना कारोबार जमा सकें। तो सबसे पहले तो मैं ये बता दूं, जो कि पहले भी काफ़ी वीडियोस में बता चुका हूं, कि आज़रबाईजान में जॉब्स जो हैं वो ना होने के बराबर हैं। और जिन लोगों को जॉब्स मिलती हैं वो जस्ट सर्वाइवल के लिए उनको जॉब्स मिलती हैं। वो इतने ख़ास उनको प्रॉफिट बेनिफिट नहीं होता कि वो जो जॉब से कुछ कमा सकें या अपनी जॉब से कुछ सेविंग कर सकें। तो जो बिज़नेस के लिए आते हैं, बिज़नेस अपॉर्चुनिटीज़ बहुत ज़्यादा हैं आज़रबाईजान में। फूड में बहुत ज़्यादा बिज़नेस अपॉर्चुनिटीज़ हैं, यानी रेस्टोरेंट, कैफ़े में, गारमेंट्स में, गाड़ियों में, उसके बाद ट्रैवल टूरिज़म में, यानी काफ़ी कुछ बिज़नेस अपॉर्चुनिटीज़ हैं। लेकिन आजकल की जो सूरत हाल है उसके हिसाब से जो अभी नाउ डेज़ बिज़नेस सिचुएशन इन आज़रबाईजान है, मैं उसके ऊपर डिस्कस करूँगा। यानी कि मैं ये नहीं कहूँगा कि आज़रबाईजान में बिज़नेस अपॉर्चुनिटीज़ बहुत ज़्यादा हैं। मैं ये भी नहीं कहूँगा कि आज़रबाईजान में इस वक्त बिज़नेस अपॉर्चुनिटीज़ ना होने के बराबर हैं। लेकिन जो आजकल सूरत हाल चल रही है आज़रबाईजान में, उस हवाले से मैं ये ज़रूर बताऊँगा कि जो आजकल जो लोग बिज़नेस पॉइंट ऑफ व्यू से आ रहे हैं, जो जेन्युइन बिज़नेस पर्सन आ रहे हैं, उनको TRC भी उनको भी नहीं मिल रही। जो फेक बिज़नेस पर्सन हैं उनको तो फिर मिलनी ही नहीं है। और दो तरीके हैं आज़रबाईजान में TRC, बिज़नेस TRC लेने के, जो कि काफ़ी लोग जो हैं वो वीडियोस में यूट्यूब पे ख़ास करके नहीं बताते। लेकिन मेरी कोशिश होती है कि कुछ चीज़ें जो हैं वो मैं ओपनली बता दूं, ताकि जो लोग आना चाहते हैं, जो आते हैं, वो TRC बनाते कैसे हैं और उनकी TRC बनती कैसे है। एक तो ये है कि जब आप आज़रबाईजान में आते हैं तो आप अपना बिज़नेस ओपन करते हैं, अपनी कंपनी ओपन करते हैं, बिज़नेस ओपन करते हैं, और उस बिज़नेस बिहाफ पे आपको TRC इशू की जाती है, जो कि आज़रबाईजान की गवर्नमेंट या तो 3 माह की आपको TRC इशू करती है या फिर आपको 6 मंथ की TRC इशू करती है। वो आपके बिज़नेस के बेस पे आपको TRC इशू करते हैं कि आपका बिज़नेस किस हद तक अच्छे लेवल का है, किस हद तक आपका बिज़नेस जो है वो छोटा है, बड़ा है, यानी उस बिज़नेस के हिसाब से वो आपको TRC इशू करते हैं। और दूसरी बात ये है कि जो लोग आज़रबाईजान में बिज़नेस करते हैं, फेक बिज़नेस के लिए जो आते हैं, या फिर जो लोग आज़रबाईजान में जस्ट TRC लेते हैं और उस TRC के बिहाफ पे किसी और कंट्री मूव होना चाहते हैं, तो उनका प्रोसेस जो है वो अलग हो जाता है। वो अलग कैसे हो जाता है कि जो कंसल्टेंट हैं, जो लॉयर्स हैं, जो एजेंट हैं, वो आज़रबाईजान में जो काम कर रहे हैं, वो जस्ट आपकी कंपनी ओपन करते हैं और उस कंपनी के बिहाफ पे आपकी TRC अप्लाई कर देते हैं, और अंडर द टेबल कुछ ले दे के आपको 1 साल की TRC इशू करवाई जाती है। जब आप बिज़नेस ओपन करते हैं तो आपको 3 माह की, 6 माह की TRC इशू होती है, और जब आप अंडर द टेबल कुछ पैसे देते हैं तो आपको 1 साल की TRC इशू करवाई जाती है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो काफ़ी आज़रबाईजान में हो रही थी, जिसके बिहाफ पे इश्यूज़ हुए और ये TRC, बिज़नेस TRC रोक दी गई। और अभी सूरत हाल ये है कि जो बिज़नेस पर्सन जेन्युइन हैं, जो नए आने वाले लोग हैं, जो पुराने हैं, सब की TRC के इश्यूज़ होना शुरू हो गए हैं, और किसी को भी बिज़नेस TRC इशू नहीं हो रही। और बिज़नेस TRC इशू ना होने की वजह से इसका इफ़ेक्ट जो है वो बिज़नेस के ऊपर पड़ा है।
کوئی بھی بندہ جب آذربائیجان میں بزنس پوائنٹ آف ویو سے آئے گا، انویسٹمنٹ کرے گا، اپنا ریسٹورنٹ، اپنا کیفے، اپنی شاپ، اپنا ہاسٹل، جو بھی وہ کرنا چاہتا ہے، جب وہ اوپن کرے گا، اس کے اوپر ورک آؤٹ کرے گا، تو ایٹ دی اینڈ اس کو TRC نہیں ملے گی اور وہ چلا جائے گا جو اس کا اور وہ پریشان ہو جائے گا، وہ انسٹیبل ہو جائے گا، اس کا بزنس دیکھنے والا کوئی نہیں ہوگا، تو وہ یہی سوچے گا کہ جو میں نے انویسٹ کیا ہے اس کے میں کس بندے کو اپنے بزنس پہ بٹھاؤں تاکہ میرا بزنس رننگ میں آ سکے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ لوگ دیکھتے ہیں، اور اس انسٹیبلٹی کی وجہ سے آج کل جو ہے وہ لوگ آذربائیجان میں انویسٹ کرنے سے کترا رہے ہیں، اور لازمی ان کو سوچنا چاہیے انویسٹمنٹ کرنے سے پہلے کہ ہمیں بزنس TRC ایشو نہیں ہونی۔ تو ان لوگوں کو میرے پوائنٹ آف ویو سے ابھی آذربائیجان کے بارے میں نہیں سوچنا چاہیے، آذربائیجان میں بزنس کے بارے میں نہیں آنا چاہیے۔ اسٹڈی کے لیے آئیں، وزٹ کے لیے آئیں، اور اپنا جو کام کرنا چاہتے ہیں وہ کسی اور جگہ پہ جا کے کریں، کیونکہ آذربائیجان میں جب آپ لوگ آ جائیں گے، کنسلٹنٹ آپ سے کما لیں گے، لیکن آپ کی جو بزنس کی سیکیورٹی ہے وہ نہیں رہے گی۔ اور اس کے علاوہ ایک اور جو کہ آج کل چل رہی ہے آذربائیجان میں، دیکھیں ایک کہاوت ہے، ضرورت ایجاد کی ماں ہے، نیسیسٹی از دا مدر آف انوینشن۔ تو جب کوئی کام سٹاپ ہوتا ہے تو کچھ نہ کچھ نیا کام سٹارٹ کر دیا جاتا ہے کنسلٹنٹ کے تھرو، ایجنٹ کے تھرو، اور جس وجہ سے پھر آذربائیجان میں دوبارہ سے رش لگنا شروع ہو جاتا ہے۔ وہ کیا ہے؟ وہ ہے یورپ کے ریلیٹڈ۔ بہت سے لوگ یورپ جانا چاہتے ہیں پاکستان اور انڈیا سے، لیکن وہ وہاں سے نہیں جا سکتے، اس لیے وہ آذربائیجان کا رخ کرتے ہیں، اور آذربائیجان آنے کے بعد اپنے اسٹوڈنٹ TRC بنواتے ہیں، بزنس TRC بنواتے ہیں، یا پھر ورک پرمٹ ایشو کرواتے ہیں، جس کے بہاف پہ وہ سوچتے ہیں کہ ہم یورپ جا سکیں گے۔ تو میں ان کو بتاتا چلوں کہ آذربائیجان سے یورپ جانا 99.9% جو ہے وہ اسمبھو نہیں ہے، وہ نہیں جا سکتے۔ یہ آپ یہ مان کے چلیں کہ جو لوگ اس کام کے لیے آتے ہیں وہ جسٹ اپنا ٹائم پاس کرتے ہیں، اپنا پیسہ ضائع کرتے ہیں، اور اس بہاف پہ وہ کبھی بھی یورپ، کبھی بھی کسی بھی یورپین کنٹری میں نہیں جا سکتے۔ تو بہت سے لوگوں کو یہ کہہ کر آذربائیجان بھیجا جا رہا ہے کہ آپ کو یورپ، اٹلی، فرانس، یورپ کے کسی کنٹری میں آپ کو بھیج دیا جائے گا، اور میں اس کا نام تو نہیں بتانا چاہوں گا، لیکن میں ایک بات بتا دوں کہ آذربائیجان میں اس وقت کرسچن بھی ہمارے بھائی ہیں، ہمارے دوست ہیں، بہت قریبی ہیں۔ ایک کرسچن ایجنٹ ہے، وہ بہت سرگرم ہے یورپ کو لے کر، وہ یورپ کے اوپر بہت زیادہ کام کر رہا ہے کہ آپ اگر آذربائیجان آتے ہیں تو آذربائیجان سے میں آپ کی TRC بنوا کے دوں گا، اسٹوڈنٹ بنوا کے دوں گا، یا بزنس بنوا کے دوں گا۔ اس کے علاوہ آسٹریا میں کچھ ڈیلیگیشن ہیں ہمارے، ان کے طرف لے کے جائیں گے، اور وہ یعنی کرسچن کمیونٹی کو لے کر یہ لے کر وہ ہمیں ویزا ایشو کریں گے۔ کچھ وہ اپنے جو ہے مذہبی پوائنٹ آف ویو سے گائیڈ کرتے ہیں۔ یار یہ ٹوٹل ایک فیک نیوز ہے، ٹوٹل ایک فیک ڈرامہ ہے، جو کہ آج کل چونکہ بزنس TRC بند ہیں، اس وجہ سے وہ یہ یورپ کا جو نام یوز کر کے کمایا جا رہا ہے۔ تو ان چیزوں کو اوائڈ کریں۔ یورپ جانا آذربائیجان سے اتنا زیادہ آسان نہیں ہے، اس بارے میں آپ لوگوں کو سوچنا چاہیے۔ باقی فیصلہ وہی ہے جو آپ نے کرنا ہے۔ آنے سے پہلے آپ کو دیکھنا چاہیے کہ کیا آذربائیجان سے یورپین کنٹریز میں لوگ گئے ہیں یا نہیں گئے۔ میں آپ کو یہاں تک بتا دوں کہ جن لوگوں کو آذربائیجان میں 4-4، 5-5 سال ہو گئے ہیں، ان کا جانا بھی بہت مشکل ہے، 99% ان کا بھی مشکل ہے، کیونکہ اس کے لیے جو ورک آؤٹ کیا جاتا ہے وہ کوئی بھی نہیں کرتا، اور جو بیسک چیزیں ریکوائر ہوتی ہیں آپ کے بزنس کے لیے، آپ کے ویزا کے لیے، ان کے اوپر عمل نہیں کیا جاتا، جس کی وجہ سے وہ آپ نہیں جا سکتے۔
اور آنے کے فوراً بعد اگر آپ سوچتے ہیں کہ 10 دن میں 1-2 مہینے میں 3-4 مہینے میں آپ یورپ چلے جائیں گے تو یہ آپ لوگ کی بھول ہے، آپ کبھی بھی نہیں جا سکیں گے. لہذا اپنا ٹائم بھی بچائیں، اپنا پیسہ بھی بچائیں. تو ٹھیک ہے دوستو، انشاءاللہ ملتے ہیں نئی انفارمیشن ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.